आदाब नाज़रीन, स्कॉस्ट मैगज़ीन का एक और ताज़ा शुमारा लेकर हम आपके रूबरू हाजिर हैं। हर बार की तरह आज भी हमारे इस प्रोग्राम में आपके लिए जानकारी और दिलचस्पी का भरपूर सामान मौजूद रहेगा। आज के प्रोग्राम में शामिल है हिमालयन रीजन क्रॉप मैनेजमेंट से मुतल्लिक पहली नेशनल स्टीयरिंग कमेटी मीटिंग की तफसीलात, बागों में कटाई और दूसरे तरीक़ेकार से मुतल्लिक जदीद टेक्नोलॉजी बरोए कार लाने के लिए किसानों को तरबियत फराहम की गई। इस पर भी आज हम बात करेंगे। माहिरीन के मुफीद मशवरों से भी आपको आगाह करेंगे और भी बहुत कुछ होगा हमारे आज के प्रोग्राम में। लेकिन आगाज़ में बात करेंगे यूनिवर्सिटी में दाखिल होने वाले नए तलबा के लिए मुनक़िदा इंडक्शन प्रोग्राम की। ज़रा यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ स्टूडेंट्स वेलफेयर की जानिब से गुज़िश्ता दिनों तलबा के लिए 2 हफ्तों पर मुहित इंडक्शन प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। लीजिए पेश है इस हवाले से मैगज़ीन की तैयार करदा ये रिपोर्ट। गुज़श्ता दिनों ज़रे यूनिवर्सिटी के शोबा स्टूडेंट्स वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम 2 हफ्तों का एक बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। इस प्रोग्राम का उन्वान था इर्तिका 2025। नए दाखिल होने वाले तलबा को यूनिवर्सिटी के मजमूई कामकाज के निज़ाम, तालीमी फ्रेमवर्क और जामे तरक्की के मौके से आशना करने की गर्ज से मुनक्किदा इस प्रोग्राम के दौरान ओरिएंटेशन लेक्चर्स का एहतमाम किया गया, जिनमें इम्तहानी इस्लाहात और जदीद तरीन निज़ाम तालीम पर मबनी तफसीलात शामिल थीं। डीन स्टूडेंट्स वेलफेयर ने 2 हफ्ते के प्रोग्राम का एक जायजा पेश किया। उन्होंने 2 हफ्तों पर मुहित प्रोग्राम में नए दाखिल होने वाले तलबा की फाल शिरकत और जोश खरोश को उजागर किया। पहले दिन जो हमने दिखाया, हमने अपनी स्ट्रेंथ दिखाई। हमने उस स्ट्रेंथ में दिखाया कि हमारे यूनिवर्सिटी में हमने जो एडमिशन दिए हैं, हमने 27 स्टेट्स से हमारे स्टूडेंट्स थे और 3 यूनियन टेरिटरी से थे। उन बच्चों ने यहाँ पर क्या किया, उन बच्चों ने अपने कस्टूम में अपने कल्चरल प्रोग्राम किए। तो जो सिर्फ हमें अच्छे नहीं लगे, बल्कि जो हमारे गेस्ट थे उन्होंने उसको बहुत सराहा। डिफरेंट कल्चर्स हमारी यूनिवर्सिटी में कैसे पनप रहे हैं। इस दौरान कई प्रोग्राम्स हुए। इस तरह से हमने 15 दिन का एक जैम पैक्ड प्रोग्राम बनाया और मुझे लगता है हर एक ने, जिसको भी जो टैलेंट था, उसने इसमें हिस्सा लेने की कोशिश की और हमको भी पता चला कि जो नए बच्चे हमारे पास आए हैं, किस बच्चे में कौन सा टैलेंट है। स्कॉस्ट मैगज़ीन की टीम के साथ बात करते हुए इंडक्शन प्रोग्राम में शामिल तलबा ने गर्मजोशी से अपने तासुरात बयान किए। This event proved to be a wonderful introduction to university life and made the transition of students from plus 2 to university really smooth. Various programs, activities and introduction with students of different faculties turned out to be really fun, providing an excellent platform for students to interact and unleash their hidden talents. ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ। ਸਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਫਸਟ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਵੀ ਮਿਲਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਸਰ ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਹੋਰ ਵੀ ਆ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਟੀਮਮੇਟ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ तह दिलों धन्यवाद करना चाहना वा कि बहुत वधिया इन्होंने सानू बहुत वधिया मौका दिता। मैं स्कॉस्ट आई, मुझे बहुत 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 अच्छा लगा। मैं प्रोफेसर से मिली ना, मुझे लगा कि बस मुझे भी इनके जैसा बनना है। मैं वाइस चांसलर सर से मिली, डीन सर से मिली। मुझे वो एक मेरे लिए वो मोटिवेशनल स्पीकर की तरह रहे। आई थिंक एक मोटिवेशन की तरह रहे कि मुझे भी आगे जाके इनके जैसा बनना है। एंड इर्तिका इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्रोग्राम्स आई हैव एवर अटेंडेड इन माई लाइफ। मैं डिफरेंट जगहों पर गई, दाची गाम गई, मैं KU गई, स्कॉस्ट में आई एंड मैंने डिफरेंट चीज़ों से मैं रूबरू हुई। मैंने डिफरेंट फैकल्टी से मैं मिली, जिसकी वजह से मुझे लगता है मुझे बहुत फ़ायदा मिला, क्योंकि एक मैं अपने आप में एक इवॉल्वमेंट हुई, जो कि आई थिंक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक पर्सनैलिटी डेवलप करने में बहुत इंपॉर्टेंट है। आई थिंक सबको यहाँ आना चाहिए, इस कॉस्ट में सबको यहाँ पार्टिसिपेट करना चाहिए, सबको यहाँ का स्टूडेंट बनना चाहिए। उसके बाद इर्तिका अटेंड करना चाहिए। आई थिंक यू विल बी लाइक लव दिस एंड आपको बहुत मज़ा आएगा। इख्तितामी तकरीब की सदारत वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने की। उन्होंने अपने खिताब में इस बात पर जोर दिया कि स्कॉस्ट कश्मीर अपने तलबा में इख्तिराआत, एंटरप्रेन्योरशिप और क़यादत को फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है।
انہوں نے نئے طلباء کو یونیورسٹی میں خوش آمدید کہتے ہوئے مشورہ دیا کہ وہ یونیورسٹی میں دستیاب تعلیمی اور غیر نصابی مواقع کا بہترین استعمال کریں تاکہ وہ اپنے روشن مستقبل کو تشکیل دے سکیں۔ سکاسٹ کشمیر نے دیش کو ایک ایگری ایجوکیشن ماڈل دیا ہے 2020 سے، اور اس ایجوکیشن ماڈل کا ایک حصہ ایک فاؤنڈیشن پروگرام فار دی فریشرز، جس کو ہم نے ارتقا کا بھی نام دیا ہے، جس کو ہم ایوولوشن بھی بولیں گے، اور اس کا ایک دکشارم کا بھی نام دیا ہے بعد میں گورنمنٹ آف انڈیا نے۔ اور اس پروگرام میں ہم جو یہاں پہ سیلیبریٹیز ہیں جموں کشمیر میں یا نیشنل لیول پہ جو ہماری سیلیبریٹیز ہیں، جو ہماری سول سوسائٹی کے کافی سارے جانے مانے لوگ ہیں، ان کو ہم وہاں پہ یونیورسٹی میں لا کے بچوں کے ساتھ 1 to 1 کروا کے وہ ان کو اپنی زندگی کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اور ساتھ میں جو ہمارے بچے ہیں، سارے بچوں میں کوئی نہ کوئی خاص ہنر اور کوئی نہ کوئی خاص اسکل اور ٹیلنٹ ہے، اس ٹیلنٹ کو ہم پہچاننے کی یہاں پہ کوشش کرتے ہیں تاکہ ہم اگلے آنے والے 4 سالوں میں اس ٹیلنٹ اور اس ہنر کو ہم کیسے پروموٹ کریں اور ہم ان کو کیسے نکھاریں۔ ساتھ میں ہم نے بچوں کو یہ بھی بتانا تھا یہاں پہ کہ ہم بنیادی طور پہ اس یونیورسٹی میں آ کے ہمارا ایک پرپز ہے، ایک کامن گول، ایک کامن پرپز ہے، وہ ہے ہم سوسائٹی کے لیے کیسے بہتر ہو سکتے ہیں، ہم کیسے یوزفل سٹیزنز بن سکتے ہیں۔ بچوں کو یہ بتا دیا، اور ساتھ میں یہ بتا دیا کہ ہمارے چیلنجز بہت زبردست ہیں، چاہے ایگریکلچر میں، انوائرمنٹ میں ہو، ایکو سسٹم میں ہو، یہ سارے بچے ان چیلنجز کا حصہ بن کے اس یونیورسٹی نے جو اپنا نام کمایا ہے انوویشنز میں، آگے چل کے آج اگر ہمارے 100 پیٹنٹس ہیں، آنے والے سالوں میں ہماری یہ پیٹنٹ 100 سے 200 300 اور 400 پیٹنٹ کیسے ہو سکتے ہیں۔ اور بچوں کو یہ بھی بتا دیا کہ اس یونیورسٹی کا مقصد یہ نہیں کہ ہم یہاں پہ آپ کو کوالیفائڈ گریجویٹس کے طور پہ یہاں سے نکال دیں، بلکہ آپ کو ایک امپاورڈ سٹیزنس جو کیپیبل ہوں گے، جن کے اپنی انوویشنز ہوں گے، جن کے اپنے پیٹنٹس ہوں گے، اور یہ بعد میں یہاں سے نکلنے کے بعد روزگار کی تلاش نہیں کریں گے، بلکہ اوروں کے لیے یہ روزگار کا ذریعہ اور سبب بنے۔ ہمالیائی خطے میں فصلوں کی پیداوار کے دوران الیکٹرانکس اور ICT کے استعمال پر مبنی پروجیکٹ کی پہلی نیشنل اسٹیئرنگ کمیٹی میٹنگ گزشتہ دنوں منعقد ہوئی۔ ہم آپ کو بتاتے چلے کہ اس پروجیکٹ کے تحت ملک کے کئی بڑے ادارے جیسے سکاسٹ کشمیر CDAC کولکتہ اور CDAC موہالی، CMERI CSIR درگاپور، CMERI CSIR لدھیانہ اور CMTI بنگلورو تعاون کر رہے ہیں۔ لیجیے پیش ہے اس میٹنگ کی تفصیلات پر مبنی سکاسٹ میگزین کی یہ رپورٹ۔ اسٹیئرنگ کمیٹی میٹنگ ایکسپرٹ کمیٹی کے ارکان کے علاوہ الیکٹرانکس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی مرکزی وزارت کے حکام نے شرکت کی۔ کمیٹی نے زعفران، اخروٹ اور سیب کے سمیت ہمالیائی خطے کی اہم فصلوں کے لیے ٹیکنالوجی کے استعمال، تحقیق اور ترقی کے اقدامات کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ماہرین کی ٹیم نے فیلڈ وزٹ کے دوران اشتراک فراہم کرنے والے اداروں کی طرف سے تیار کردہ مختلف جدید ٹیکنالوجیز کا معائنہ کیا، جن میں سیفران ہارویسٹر، سیفران ویڈ مینجمنٹ سسٹم اور آٹومیٹڈ سیفران سٹگما سپریشن سسٹم شامل ہیں۔ سیفران ہم دیکھتے ہیں بہت سارا ٹائم سے یہاں پر گرو ہو رہا ہے، لیکن اس میں میکانائزیشن اتنا نہیں ہو پا رہا ہے۔ اس کنٹیکس میں ہم نے 2-3 ایڈریس اس میں کریں گے ایشو۔ ایک ایشو تو ہمارا یہ رہے گا کہ جو ویڈ مینجمنٹ اس میں ہوتی ہے سیفران میں، تو یہ مینولی کرنی پڑتی ہے اینڈ بہت سارا ہیکٹک رہتا ہے گروورز کے لیے، تو ہم اس میں ایک ایگریباٹ ایسا بنا رہے ہیں جو انسٹ آف مینولی یہ پورا تھرو روبوٹکس یہ پورا ویڈ مینجمنٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد دوسرا پہلو جو ہے وہ فلاور ہارویسٹنگ کا ہے۔ یہ بھی ہمارے گروور کے لیے ایک بہت مشکل کام ہے، بیکاز جب ہم 1 کلو لگ بھگ سیفران نکالتے تو اراؤنڈ 2 لاکھ فلاور سے نکلتا ہے، تو بہت ٹائم کنزیومنگ ہے، لیبوریس بھی ہے، تو اس کو بھی ہم آٹومیٹ کر رہے ہیں۔ اس کے لیے بھی ایک روبوٹ ایسے بن رہا ہے جو اس کو فلاور ہارویسٹنگ کرے گا۔ فلاور ہارویسٹنگ کرنے کے بعد سب سے بڑا امپورٹنٹ ہے سٹگما، جو کہ اندر کا مین سیفران جس کو بولتے ہیں، وہ سپریٹ کرنا پڑتا ہے فلاور سے، وہ بہت ٹائم کنزیومنگ ہے۔ اینڈ اس میں بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جتنا وہ اگر وہ تھوڑا بھی ڈیلے ہو جائے، اگر وہ 24 آور ڈیلے ہو جائے تو اس کے بعد تو آلموسٹ سمجھو سیفران ہم کچھ نکال ہی نہیں پائیں گے۔ تو جتنا جلدی ہم یہ سٹگما سپریٹ کریں گے اتنا ہمارے فارمرز اور ہماری اسٹیٹ کی اکنامی کے لیے بیٹر ہے، ہمیں ییلڈ زیادہ ہو جائے گا۔ تو وہ بھی ہم اس میں ایک ایگریباٹ بنا رہے ہیں جو کہ اس کو فلاور ہارویسٹنگ کے بعد سٹگما سپریٹ کیا کرے گا۔ تو اس کے علاوہ سب سے بڑا، چونکہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیفران کو ایک سوائل لیس، ایک پروٹیکٹڈ کنڈیشنز میں کلٹیویٹ کر رہے ہیں۔ آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں پورے انڈیا میں، تو ہم بہت جگہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ فلاور ہارویسٹنگ ہوتی ہے، لیکن
लेकिन अभी तक सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो ये है कि हम आउटसाइड J&K कॉरम का मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, लेकिन वो अभी तक नहीं हो पाया है। तो वो भी हमारा इसमें एक एम है कि जो हमारी कॉरम मल्टीप्लिकेशन है वो हम कश्मीर को कंडीशन को छोड़ के पूरे इंडिया में कहीं भी हम कॉरम मल्टीप्लिकेशन करेंगे। हाल ही में ज़रई यूनिवर्सिटी के बागबानी शोबे की जानिब से अनंतनाग में ज़िला सतह का एक प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। प्रोग्राम के दौरान काश्तकारों को साइंसी बुनियादों पर बागात कायम करने, कटाई और दीगर तरीक़ेकार को जदीद टेक्नोलॉजी से हम आहंग करने और काश्तकारी के सिलसिले में लाजमी तरबियत फराहम की गई। पेश है इस प्रोग्राम पर मुश्तमिल सुकास्ट मैगज़ीन की ये ख़ुसूसी रिपोर्ट। कृषि विज्ञान केंद्र अनंतनाग और ज़रई यूनिवर्सिटी ने अनंतनाग के महकमा बागवानी के ताउन से गुज़िश्ता दिनों फलों के काश्तकारों के लिए एक जानकारी प्रोग्राम का एहतमाम किया। प्रोग्राम का पहला सेशन काश्तकारों, बागबानों और हॉर्टिकल्चर जोन डोरू के उभरते हुए ज़रई सन्नतकारों के लिए मुनक़िद किया गया था। प्रोग्राम के दौरान माहिरीन ने बागों में कटाई के तरीक़ों और बागात की बहाली के तरीक़ों पर तफसीली तकनीकी रहनुमाई फराहम की। बागबानी शोबे के अफसरान और माहिरीन ने काश्तकारों के साथ बातचीत करते हुए फलों के मयार को बेहतर बनाने, पैदावारी सलाहियत बढ़ाने और सेब के बागात की तवील मुद्दती पायदारी को यकीनी बनाने के लिए कटाई के जदीद इंतज़ाम को अपनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। ये जो प्रूनिंग सेशन है हम सालाना करते हैं और इस बार भी बड़ी शिद्दत से हम करने जा रहे हैं। और ये जो सीरीज़ ऑफ प्रूनिंग प्रोग्राम्स है ये ऑन द डायरेक्शंस ऑफ हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनई साहब और हमारी डायरेक्टर एक्सटेंशन साहिबा प्रोफेसर रेहाना हबीब कांत मैडम की डायरेक्शन पे हो रहा है। तो हम फार्मर्स फील्ड पे भी करने जा रहे हैं, हर हॉर्टिकल्चर जोन में करने जा रहे हैं। तो आज का ये जो प्रोग्राम था पहला यहाँ पे KVK कैंपस में हमने मुनक़िद किया ताकि कुछ हमें कुछ मास्टर ट्रेनर्स उभर के आए और जो मास्टर ट्रेनर्स है वो फिर आगे ये ले जाए। इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट कि ये जो शाख तराशी या प्रूनिंग या कैनोपी मैनेजमेंट जिसको हम कहते हैं हाई डेंसिटी सिस्टम में ये सीखा जाए, क्योंकि इसी पे निर्भर करता है मुस्तकबिल का क्रॉप और क्वालिटी। और इनमें ये भी एक पोटेंशियल है कि ये एक रेवोल्यूशनरी चेंज ला सकते हैं इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्टिविटी एंड प्रॉफिटेबिलिटी। हम देख रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट पुलवामा और अनंतनाग में थिक एंड फास्ट आ रहे हैं ये ऑर्चर्ड्स। इट वाज इम्पॉर्टेंट कि जो इम्पोर्टेंट कल्चरल प्रैक्टिस है यानी शाख तराशी वो हम कैसे साइंटिफिक लाइन्स पे करेंगे, वही चीज़ हमने आज कोशिश की कि इनमें हम ये सिखाए और हर हॉर्टिकल्चर जोन में ये करने जा रहे हैं। और एक आदद व शुमार के तहत अगर हम ये जो हाई डेंसिटी सिस्टम है अगर हम ये 25% एरिया पे हम यहाँ पे लगाएंगे तो इंडिया कैन बी द सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ एप्पल्स आफ्टर चाइना। सो देयरफॉर इट्स इम्पॉर्टेंट कि हम ये जो है इसकी देख रेख हमें आनी चाहिए। और उसमें वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट कल्चरल प्रैक्टिस जैसे मैंने कहा कि इस प्रूनिंग यानी शाख तराशी, तो उसी पे आज ये प्रोग्राम हुआ था कि कैसे हम अपने लोकल प्रूनर्स में ये स्किल हम इनकलकेट करेंगे। इस तरबियती प्रोग्राम में शामिल काश्तकारों ने इस तरह के प्रोग्राम मुनक़िद कराने पर मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा किया और कहा कि वो माहिरीन के ज़ेरी मशवरों से मुस्तफ़ीद हो गए। ज़रई यूनिवर्सिटी का शालीमार कैंपस कुदरती नज़ारों का एक हसीन संगम है जहां हर आने वाला इंसान सुकून के चंद लम्हे गुजारने की ख्वाहिश दिल में रखता है। अब जो लोग इस खूबसूरत नज़ारे का खुद एक हिस्सा हों, इन्हें फुर्सत और सुकून के चंद लम्हे यहाँ गुजारने का मौका फराहम ना हो, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है। जी हाँ नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों शालीमार कैंपस में साबिका वेटर्न्स, यूनिवर्सिटी से फारिग हुए साइंसदानों और माहिरीन के साथ ख़िज़ा की एक खूबसूरत शाम की महफिल का एहतमाम किया गया। आइए सुकास्ट मैगज़ीन की वसातत से आपको भी इस पुरसुकून महफिल से रूबरू कराते हैं। ख़िज़ा की इस खूबसूरत शाम को मुनक्किदा गेट टुगेदर में साबिक अफसरान, प्रोफेसर्स और इंतज़ामी अमले को यूनिवर्सिटी में कुछ पुरानी यादें गुजारने के लिए मदऊ किया गया था।
साबिक वेटरन्स ने कैंपस के दौरे का लुत्फ उठाया, जिसके दौरान उन्होंने गुले दाऊद बाग, शालीमार कन्वेंशन सेंटर, शेखुल आलम लाइब्रेरी, इंक्यूबेशन सेंटर और सेंटर फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कुछ वक्त गुजारा। साथ ही उन्हें यहाँ फराहम की जाने वाली दीगर सहूलियात और बुनियादी ढांचे से भी मुतारिफ कराया गया। स्क्वाश कश्मीर अपने जो फार्मर ऑफिसर्स हैं उनको यहाँ पे ऑनर किया, फेलिसिटेट किया। यहाँ पे हमने उनको बुलाया। एक फ़िल्म का नाम सुना होगा आपने, एन इवनिंग इन पेरिस, तो आज हमने उनके नाम पे एन इवनिंग स्क्वाश कश्मीर मनाई है यहाँ पे। और उन्होंने इस यूनिवर्सिटी की जो मजबूत बुनियादें रखी है, उनका हमने उनको बता दिया कि उन बुनियादों को हमने कैसे आगे बढ़ाया, इस यूनिवर्सिटी की डेवलपमेंट कैसे हुई, वो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ह्यूमन रिसोर्स है, टेक्नोलॉजी के लेवल पे क्या डेवलपमेंट हुआ। और आज मुझे ये कहने में बड़ी खुशी हो रही है कि आज यूनिवर्सिटी अपना पेटेंट्स का एक सेंचुरी मना रहा है। वी हैव 100 पेटेंट्स अर्न फॉर दिस यूनिवर्सिटी। मैं जो आपने यहाँ पे यूनिवर्सिटी के जो कलीग्स हैं, फैकल्टी है, स्टूडेंट्स हैं, ये मौका था उनके सामने उनको फेलिसिटेट करने का, उनको अप्रिशिएट करने का इन सीनियर लोगों से। बुनियादी तौर यही मकसद था। और तीसरा मकसद ये था कि हमने उनसे उनके तासुरात जानने थे कि इस यूनिवर्सिटी को हम आगे किस दिशा में उनको ले जाना है, उनकी जो एक्सपीरियंसेस है उनको जानना था। बुनियादी तौर यही मकसद था। और तीसरा मकसद था यहाँ पे हमारा जो क्रिसिमम गार्डन हमने यहाँ पे इसका 20 तारीख को से हमने शुरू किया, तो क्रिसिमम गार्डन में भी आए। और उसके साथ में हमने वॉलंटरी मेडिकेयर सोसाइटी के स्पेशली एबल्ड बच्चों को यहाँ पे आज हमने होस्ट किया यूनिवर्सिटी में। करीब 20 के बच्चे थे यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे होस्ट किया। और यूनिवर्सिटी ने एक प्रोग्राम पे काम करे कि हम उस वॉलंटरी मेडिकेयर सोसाइटी में जो स्पेशली एबल्ड बच्चे यूनिवर्सिटी उनके लिए क्या कर सकती है, तो एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान भी हम उनके लिए बनाएंगे। साबिक वेटरन्स ने अपने तासुरात बयान करते हुए वाइस चांसलर और उनकी टीम की इख्तराई सोच की जबरदस्त सराहना की और यूनिवर्सिटी की तरक्की पर इत्मीनान का इजहार किया। This is for the first time that a retired person is allowed here in the campus, and he comes here and he speaks, and the energy level the Vice Chancellor has, I am really proud of this energy level. He connects with everybody. Daily you get a message from our Honorable Vice Chancellor in your personal account, in university accounts, in many other accounts. We congratulate Honorable Vice Chancellor, we congratulate the whole faculty for having 100 patents, but 100 patents did not come overnight. This is hard work of each and every person from the very beginning. Only direction was needed. Nobody told how to file a patent. Now the Honorable Vice Chancellor, he has a vision. He knows how to cash these things, and this is very important for all of us, that we should cash all these things. If you can match his energy, I am 100% sure you people will get thousands of patents within 4-5 years. The facelifting which have been shown to us, infrastructure which have been shown to us, about that I can simply say, when the sun shines, it is not to be explained. The more you explain, the more it remains hidden. So everything was quite visible, quite evident. So whatever he said, and I was really personally impressed that see the modifications in the library, see the modifications in the gardens and other things, and in the geometrical terms, I will put it simply 180-degree shift. इस मौके पर यूनिवर्सिटी के कई तलबा व तालिबात को उनकी शानदार कारकर्दगी की बिना पर एजाज़ात से नवाजा गया। सुकास्ट कश्मीर की रहनुमाई ने कुपवाड़ा के मॉडल किसान खिदमत घर नेटवर्क के लिए राह हमवार की है। जैसा कि हम सब जानते हैं, होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी HADP के तहत ज़रूरी खिदमात की तब्दीली की वजह से कुपवाड़ा ज़िला जम्मू कश्मीर के सबसे कामयाब ज़िले के तौर पर उभर आया है। इस कामयाबी की कहानी की एक वाजिया ताकत सुकास्ट कश्मीर की बसीरत अंगेज शमूलियत रही है। सुकास्ट मैगज़ीन में इस हवाले से हमने एक ख़ास रिपोर्ट तैयार की है जो इस वक्त आपके लिए पेश है। फार्मर फर्स्ट सर्विस एट डोरस्टेप
کہ ان کے ویژن کے تحت ضلع میں نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد نے سائنسی بنیادوں پر زرعی خدمات کو اپنایا، جس کے چلتے کسان خدمت گھر جدت کے مراکز میں تبدیل ہوئے۔ گاؤں کی سطح پر بروقت ماہرانہ رہنمائی کو یقینی بنانے کے لیے ضلع کپواڑہ میں 385 پنچایتوں میں 177 کسان خدمت گھر کو منظوری دی گئی، جو 2 مرحلوں میں شروع کیے گئے۔ ضلع میں آج 125 مراکز مکمل طور پر کام کر رہے ہیں، جو مربوط زراعت، باغبانی، لائیو سٹاک اور متعلقہ شعبے کی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ کسان خدمت گھر مراکز نے کاشتکار برادریوں کو سائنسی، پیداواری اور انٹرپرائزز سے چلنے والے زرعی طریقوں کو اپنانے میں تعاون فراہم کیا ہے۔ ادارہ جاتی تعاون نے کپواڑہ کے کسان خدمت گھر مراکز کی ساخت، آپریشنل کارکردگی اور کسانوں کے درمیان رابطے کو مضبوط اور مستحکم بنایا ہے۔ کئی کسان گھر مراکز نے 15,000 سے زیادہ یومیہ اوسط لین دین کو ممکن بنایا ہے، جس کی بدولت کپواڑہ ضلع جموں و کشمیر کے بہترین کارکردگی والے اضلاع میں شامل ہوا ہے۔ ظاہر ہے کہ کسانوں کے اعتماد، مؤثر خدمات کی فراہمی اور زرعی یونیورسٹی کی مسلسل رہنمائی کے ذریعے بڑھتی ہوئی پیشہ ورانہ مہارت نے ایسا ممکن بنایا ہے۔ وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی کی قیادت میں اسکاسٹ کشمیر نے نچلی سطح کی ضروریات کے مطابق کسان خدمت گھر ماڈل کا تصور سامنے لانے اور اسے ڈیزائن کرنے اور اسے بہتر بنانے میں مرکزی کردار ادا کیا۔ بنیادی طور پہ ہم نے جموں کشمیر میں 2000 کسان خدمت گھر بنانے ہیں۔ پہلے فیز میں ہم نے 500 بنائے تھے اور 1500 بھی ہم نے بنانے ہیں۔ یہ مختلف ضلعوں میں پنچایت لیول پہ یہ کسان خدمت گھر بنیں گے، اور اس کا مقصد ہے، جب یونیورسٹی وہ روڈ میں بنا رہی تھی، کہ ہم اپنے فارمرز کو ایک سنگل ونڈو سسٹم پرووائڈ کریں گے۔ وہ کسان خدمت گھر وہاں پہ کوالٹی انپوٹس، جس میں کھاد ہے، پیسٹیسائڈس ہے، مشینری ہے، وہ اویلیبل کرے گا اور انفارمیشن بھی اس فارمر تک پہنچائے گا۔ تو کوشش یہ ہے کہ ہم فارمر تک صحیح انفارمیشن بھی پہنچائیں گے اور صحیح انپوٹ بھی پہنچائیں گے، اور جو ہمارا رورل یوتھ ہے ان کے لیے ہم سیلف امپلائمنٹ اپرچونیٹیز بھی کریٹ کریں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا پروگرام ہے۔ انشاءاللہ جب ہم اس میں کامیاب ہو جائیں گے تو یہ ملک کے لیے ایک مثالی پروگرام ہوگا۔ اسکاسٹ میگزین میں اب وقت ہو رہا ہے فارم ایڈوائزری سیگمنٹ کا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ہمارے کسانوں، باغ مالکان اور زرعی سرگرمیوں کے ساتھ وابستہ دوسرے دوستوں کے لیے ماہرین اس بار کیا مشورہ دیتے ہیں۔ چونکہ مائنس ٹیمپریچر ہے، اس لیے کچھ ہی کراپس ہم ہیں جن کو ابھی ہم لگا سکتے ہیں، جیسے کہ ویٹ ہے یا مٹر ہے جس کو ہم ابھی لگا سکتے ہیں۔ لیکن جو ہمارا براؤن سرسوں ہے جس نے لگایا ہے تو وہ تھننگ کرے اپنے کراپ کی، اور اگر کسی نے ابھی تک نہیں لگایا ہے تو اس کو اب ویٹ کرنا چاہیے ونٹر کے بعد، جب جنوری یا فیبروری میں ٹیمپریچر واپس انکریز ہوگا تو اس ٹائم وہ براؤن سرسوں لگا سکتا ہے۔ باقی جو ہمارے ایپل ہے، ایپل میں ہمیں فیلڈ سینیٹیشن کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ فیلڈ کو صاف رکھنا اتنا ہی ضروری ہے، جس کے لیے بعد میں جب ہم نیکسٹ ایئر دیکھتے ہیں تو وہاں پہ ڈیزیزز آتی ہیں، اسپیشلی اسکیب آ جاتا ہے۔ تو اس لیے جتنے بھی پتے گرے ہوئے ہیں یا ٹہنیاں جو جن کی کٹنگ ہوئی ہے وہ گری ہوئی ہیں، ان کو صاف کرنا بہت ضروری ہے۔ ویجیٹیبل کراپس اگر ہم دیکھیں تو انین ہے ہمارا یا ہمارا گارلک ہے، ان کو ہم پلانٹ کر سکتے ہیں ابھی بھی، اور اس میں کافی دھیان رکھنا ہے کہ پانی جو ہے، پانی وہاں پانی کا نکاس اچھا ہو، تاکہ فریزنگ جو رات کو ہوتی ہے اس سے ہماری جو سیڈلنگس ہیں وہ خراب نہ ہوں۔ اس کے ساتھ ہمارے جو یہاں کے فارمرز ہیں وہ باقی بھی بہت سارے انٹرپرائزز کرتے ہیں، جیسے ایپیکلچر ہے، سیریکلچر ہے، جو کہ کافی اہمیت رکھتے ہیں۔ سیریکلچر کا جہاں تک تعلق ہے تو وہاں پہ 5% بلیچنگ پاؤڈر استعمال کرنا بہت ضروری ہے، ڈس انفیکٹنٹ ہے وہ، کیونکہ اس سے کیا ہوگا کہ جو ان کے ریئرنگ رومز ہیں وہ ڈس انفیکٹ کرنے اس ٹائم ضروری ہے، تاکہ جو نیکسٹ سیزن میں جب وہ اپنی ریئرنگ سٹارٹ کریں گے تو اس ٹائم ان کے جو ریئرنگ رومز ہوں گے وہ کافی صاف اور ڈس انفیکٹڈ ہوں گے۔ فشریز میں دھیان اس ٹائم یہ رکھنا ہے کہ مائنس ٹیمپریچر ہے، جو پانی ہے، پانی
थोड़ा सा ठहरा हुआ होना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज़ क्या होगा कि बहुत ठंडा पानी है जिसकी वजह से जो हमारे फिशेस हैं वो उनमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। साथ में ये भी ध्यान रखना है कि जो फीड है फिशरीज़ में ड्यूरिंग विंटर हम फीड जो कंजप्शन है वो लो हो जाती है, इसलिए हमें फीड उतना ही डालना है जो कि फिशेस खा सकें, और जो हम नॉर्मली समर्स में डालते हैं उससे काफ़ी कम होता है ये। ये था हमारा आज का सुकास्ट मैगज़ीन। उम्मीद है कि आपको यूनिवर्सिटी की सरगर्मियों से मुतल्लिक जानकारी फराहम हुई होगी और आप इससे ज़रूर मुस्तफ़ीद हुए होंगे। अगले शुमारे में आपके साथ फिर होगी मुलाकात नए मौज़ूआत के साथ। जब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और हमें दीजिए अगले शुमारे तक इजाज़त। अल्लाह निगहबान।